आज की वीडियो जो है वो ख़ास तौर से है कि हम शौहर को कैसे काबू करें। शौहर को काबू करना ज़रूरी है क्योंकि बच्चियों की जब शादियां होती हैं तो उनको माँ बाप जो है वो ख़ास तौर से माएँ जो हैं वो इस चीज़ का बड़ा उनको कहती हैं कि आपने दूसरे घर में जाना है। बच्चे को, बेटी को कहती हैं, बेटे को नहीं कहती, बेटी को, कि तुमने दूसरे घर में जाना है और तुम्हें जो है ना फलां से वास्ता पड़ेगा तुम्हारा। ख़ास तौर से जो एक हॉरर सी चीज़ उनको बना के पेश की जाती है कि तुम्हारा सास से वास्ता पड़ेगा और तुम्हारा जो है वो ससुर से वास्ता पड़ेगा और तुम्हारा जो है वो ससुर बेचारे तो फिर भी शरीफ होते हैं, तुम्हारा नंदों से वास्ता पड़ेगा। सास और नंदे खास तौर से ये तो इतनी बेचारी जो है वो पब्लिकली ये जो है एक नोटोरियस किस्म की बंदियां हो गई हुई हैं कि इनको तो नाम सुनते ही लोग डर जाते हैं। सास, नंद और तीसरी है फुप्पो। ये तीन चीज़ें आजकल वो एक वीडियो में भी चल रहा है, वो पता नहीं उसके साथ उसकी फुप्पो ने क्या किया क्या नहीं किया, लेकिन वो फुप्पो के ऊपर बहुत ज़्यादा वो बनाता है वीडियोस और अजीब सा कुछ फील होता है क्योंकि जो अच्छी फूफियाँ हैं उनको उनको भी थोड़ा सा हर्ट होती हैं वो कि ये किस तरह की बातें कर रहे हैं। सारी फूफियाँ एक जैसी नहीं होती, तो इसी तरह से सारी जो है वो बहुएं भी एक तरह से नहीं होती और सारी जो है वो सासें भी एक तरह से नहीं होती। मैं यहाँ पर जो बात करने लगी हूँ ये आप माइंड में रख के तो फिर वीडियो को देखिए कि मैं जो यहाँ पे बात करने लगी हूँ वो एक उस कम्युनिटी के लिए है जो ये काम करते हैं। नाज़रीन जी, आज से कोई 20-30 साल पहले के इरा की बात है कि जिसमें कि सासें तो बेचारी अनपढ़ थी और बहुएं जो थी वो पढ़ी हुई थी। वो वहाँ पे एक जनरेशन गैप आ गया हुआ था और लड़ाइयाँ शड़ाइयाँ ज़्यादा होती थी। आजकल वो है तो सही लेकिन फिर भी थोड़ी कम है और इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए देखती हूँ। मैं अभी पहले उस इरा की बात करूंगी 30 साल पहले की। उनमें से भी अगर कोई इस तरह की नेचर की अभी भी सास बहुएं उस तरह की नेचर की अभी हैं तो वो इसको ज़रूर इसको वीडियो को देखें और अगर कोई जानता है इस तरह की सास बहू को तो आप उनको शेयर भी कर सकते हैं। तो नाज़रीन, बात हो रही थी कि जो माएँ हैं वो बड़ा ट्रेन करके बेटी को भेजती हैं और ख़ास तौर से बेटियों को कि बेटी इस घर में तो जितना खा ले। ये भी मैंने सुना है कई लोगों को कहते हुए कि इस घर में उधर तो पता नहीं जाके इसको इस तरह की चीज़ें मिलेंगी कि नहीं मिलेंगी, यहाँ पे घर में माएँ उसको जो है ना वो एक हमारे तो पंजाबी में उसको कहते हैं पंजीरी बना के खाते हैं या उसको पांडा भी कह देते हैं कि पांडा बना के खाते हैं या पंजीरी बना के खाते हैं। तो उस तरह की चीज़ें भी बना बना के माएँ बच्चों को, बेटियों को दे रही होती हैं कि पता नहीं उस घर में इसको बेचारी को मिल रही है कि नहीं मिल रही चीज़ें। तो जब हम इस तरह की अपनी अपनी थिंकिंग को रख के तो फिर शादियाँ करती हैं तो फिर वो सिनेरियो थोड़ा डिफरेंट होता है। और दूसरा जो सबसे ज़्यादा इस चीज़ में रोल प्ले किया है नाजरीन, वो हमारे मीडिया ने बहुत रोल प्ले किया है, हमारे यूट्यूब चैनल्स ने बहुत रोल प्ले किया है। उसमें ये लिखा होता है, मैं अभी ये इसी चीज़ के बारे में, क्योंकि जब भी मैंने कोई वीडियो बनानी होती है तो मैं तो थोड़ा सा सर्च कर लेती हूँ कि क्या कहते हैं कि कोई भी चीज़ खरीदने से पहले आपको मार्केट में वो चीज़ों का सारा सर्च कर लेना चाहिए कि कौन सी चीज़ कैसी है, कौन सी चीज़ कैसी है। तो मैं भी नाज़रीन वीडियो बनाने से पहले थोड़ा सर्च कर लेती हूँ कि किस तरह के लोगों के व्यूज़ हैं और कॉमन एक कॉमन कॉन्सेप्ट क्या है किसी चीज़ के बारे में। तो मैंने जब ये उसको ओपन किया तो वहाँ पे डिफरेंट तरह के थंबनेल्स मुझे नज़र आए जिनका कि मैं आपको बताती हूँ कि लोग इस तरह के थंबनेल लगाते हैं और ये साफ पता चल रहा होता है कि ये जो है वो इस चीज़ के बारे में होगा। और इसी तरह की वीडियोस को देख के सासें अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंगली खोल लेती हैं, बहुएं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली खोल लेती हैं और जो नंदे हैं वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली खोल लेती हैं कि हमें कौन सी वाली वीडियो हमें पसंद है। तो आप देखिए ये कौन कौन से उसमें किस तरह के थंबनेल्स लगे हुए थे। एक वीडियो थी कि शौहर को काबू करने का तरीका, शौहर को काबू कैसे करें, ये था शौहर को काबू। तो शौहर को अगर देखिए कि बेचारा शौहर क्या कोई जानवर है, कोई शेर है, कोई हाथी है, कोई और, मैं कोई तीसरी किस्म की कोई चीज़ नहीं कहूँगी। ऐसे इज्जत हर बंदे की अपनी होती है, तो इसलिए उनको काबू कैसे कर सकते हैं, काबू क्या करना है उसको, ठीक है, इसका भी मैं आंसर करूंगी। दूसरी बात है, एक और था लिखा हुआ, ये था कि शौहर को मुट्ठी में काबू करने के लिए। तो शौहर कोई मक्खी है, कोई पतंगा है, कोई कीड़ा है जिसको क्या मुट्ठी में आप बंद कर लेंगी, या कोई आप जिन है बन जाएंगी जो उसको शौहर को मुट्ठी में काबू कर लेगी। ये एक थंबनेल बड़ा कॉमन होता है कि शौहर को मुट्ठी में काबू कर ले। तीसरा था कि शौहर आपका गुलाम बन जाएगा। अब देखिए कि बीवी अगर शौहर गुलाम है तो बीवी भी तो बांदी होगी। बीवी कौन सा कोई बहुत कोई आपकी वो बादशाह बन जाएगी जो क्योंकि गुलाम की बीवी भी तो गुलाम होती है, वो बांदी होती है। तो शौहर को गुलाम कैसे बना सकते हैं, ये भी तरीके यूट्यूब के ऊपर चैनल्स डिफरेंट हैं जो कि ये तरीके भी बताते हैं। और एक और था थंबनेल जिसमें था कि शौहर आपके कदमों में,
اب مجھے نہیں اندازہ کہ کون سی خواتین ہیں جو اس طرح کے تھمبنیل کی ویڈیوز کو اوپن ہی کر لیتی ہیں کہ شوہر کو قدموں میں کرنے کا کیا طریقہ بنتا ہے. شوہر کیا آپ اللہ تعالیٰ نے تو شوہر کا اتنا درجہ رکھا ہوا ہے. شوہر کو سر تاج کہتے ہیں. سر تاج کا مطلب ہے کہ آپ کے سر کا تاج ہے. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کسی کو سجدہ جائز نہیں ہے, صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو سجدہ ہے. اور اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ اگر سجدہ کسی انسان کو جائز ہوتا تو میں بیوی کو کہتا کہ وہ شوہر کو سجدہ کرے. اب یہ دیکھیے کہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے شوہر کو اتنا مقام دیا ہے, وہاں پہ یہاں یہ تھمنے لگ رہے ہوتے ہیں کہ شوہر آپ کے قدموں میں, شوہر کو اپنا غلام کیسے بنا سکتے ہیں, شوہر کو قابو کیسے کر سکتے ہیں. ایک اور تھا تھمنے شوہر کو اپنا تابع کر لے, ایک اور تھا تھمنے شوہر کو کنٹرول کرنا. اور ناظرین یہ تھے سارے تھمبنیل جو میں نے آپ کو بتائے, اور یہ ساری چیزیں کامن ہیں. ہر خواتین جو بیچاری جن کے شوہر بڑا ظلم کرتے ہیں ان کے اوپر, یا جن کے ساسیں بہت ظلم کرتی ہیں ان کے اوپر, جن کی نندیں بہت ظلم کرتی ہیں, جن کے سسرالی رشتہ دار جو ہے بہت ظلم کرتے ہیں, وہ بیچاری کرتی ہے اس طرح کے کام. اس کے لیے ٹریننگ چاہیے دونوں کی, ساسوں کی بھی اور نندوں کی بھی. اس کے لیے ناظرین ٹریننگ چاہیے دونوں پارٹیز کی, جو آنے والی بیٹی ہے اس کی بھی اور جو ساسیں بہو ہیں ان کی بھی, کیونکہ آج جو بیٹی ہے وہ کل کو ساس بنے گی. تو سب سے پہلے جو ٹریننگ کرنے کی ضرورت ہے وہ بیٹی کی ٹریننگ کرنے کی ضرورت ہے, اور بیٹی سے بھی پہلے جو ٹریننگ کی ضرورت ہے وہ اس کی ماں کی ٹریننگ ضروری ہے. ناظرین ایک کوٹ ہے پنجابی کی کہ انترا منترا نال یار نہیں بنتے. اب جتنا بھی جادو ٹونے کرواتے رہیں, جتنا بھی ٹوٹکے کرواتے رہیں کہ یہ ہسبینڈ آپ کے قابو میں ہو جائے یا آپ کی فلاں آپ کے قابو میں ہو جائے, ان کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے, اس کے لیے آپ کو بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے, اس کے لیے آپ کو جو ہے وہ سب کچھ سہنا پڑتا ہے. تو پھر جا کر یہ سارا کچھ بنتا ہے. یا آپ کو کوئی انتر منتر تھوڑی ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ جو ہے وہ فلاں بندے کو آپ قابو کر لیں. اس کے لیے تو آپ کو اپنے آپ کو مارنا پڑتا ہے اور اگلے بندے کی بات سننی پڑتی ہے. تو پھر یہ سارے سلسلے چلتے ہیں. تو جتنا آپ جھکتے ہیں اتنا آپ کسی بندے کے دل میں جگہ پا لیتے ہیں. اور دوسرا اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ اگلا جو بندہ ہے وہ بھی آپ کا قدردان ہو تو کی بات ہے. ورنہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں, دیکھنے میں ایسے بھی لوگ آئے ہیں زندگی, کیونکہ اتنے سال میں نے بھی الحمدللہ اپنی لائف کے گزارے ہیں, تو مختلف لوگوں کے ساتھ واسطے پڑے ہیں. کچھ لوگ آپ کو زندگی میں اس طرح کے بھی ملتے ہیں جو کہ جب آپ ان کے سامنے جھکتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ تو بہت ہی بالکل کوئی ایسے تھرڈ کلاس بندہ ہے, اس کو تو بس ختم ہی کر دو. حالانکہ آپ اپنے ویلیوز کی وجہ سے آپ اس طرح سے کر رہے ہوتے ہیں. آپ اتنے انکلائنڈ ہوتے ہیں اپنی ویلیوز کے لیے, آپ دوسرے بندے کی عزت کرتے ہیں اپنی ویلیوز کی وجہ سے, جبکہ دوسرا بندہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ میرا حق تھا اور یہ بندہ, اس کی تو اپنی کوئی عزت ہی نہیں ہے اور میں بہت عزت دار بندہ ہوں, اور لوگ اس کو غلط سمجھتے ہیں. ہے ناظرین ایک جو کہ بہت ہی الٹریٹ قسم کے لوگ ہیں, یہ وہاں پہ یہ سسٹم چلتا ہے. لیکن آج کل جیسے کہ میں پہلے بتا چکی ہوں کہ ابھی آج کل ماشاءاللہ سے لوگ کافی ایجوکیٹڈ ہو رہے ہیں, اور کچھ ابھی بھی ایسے گھرانے ہیں, ایسی فیملیز ہیں جن کو کہ میں ملی ہوں, خود سے ملی ہوں, ان میں ساس اور بہو ہے ان کا پتہ ہی نہیں چلتا, وہ بالکل ایک ماں بیٹی کی طرح سے رہ رہی ہے. اور سم ٹائمز تو ایسی بھی ہے کہ اتنی ینگ ساسیں ہیں کہ وہ بالکل سہیلیوں کی طرح سے رہتی ہیں. یہ ہے آج کل یہ سلسلہ سسٹم آہستہ آہستہ امپروو ہوتا جا رہا ہے. وہ جو ابھی کچھ پرانی ساسیں جو پرانے سسٹمز ہیں, فیملی سسٹمز ہیں, وہ ابھی چل رہے ہیں, لیکن آہستہ آہستہ انشاءاللہ ود دا پیسیج آف ٹائم, ود دا ایجوکیشن یہ ٹھیک ہو جائیں گے. اور اس کے لیے ہمیں ہمارے جو چینلز ہیں ان کو بھی ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنے چینلز پہ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں, نہ کہ لوگوں کو ڈی ٹریک کریں. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے ناظرین کہ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ میرا آج کا کہنے کا مقصد کیا تھا, اور میرے ساتھ آپ کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ لوگوں میں سے کس کس کا واسطہ اس طرح کے ساس نندوں کے ساتھ پڑا ہے, اور کس کس نے کیسے ان کو ٹریٹ کیا, اور کون کون جو ہے وہ اس طرح سے پیروں فقیروں کے پاس جا کے تو اس نے ان کا ٹریٹمنٹ کروایا ہے. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.